पता नहीं क्या है, काम करने को महीना टप गए होते हैं, कार कार बिना रब गया, पता देखूंगा तरीक क्या है तरीक थे बे कतरे आए नहीं सऊदी, पता है के जान मत्था लगे, पता है आसान टकरियों को क्या बनती हूँ हालात हुए पाकिस्तान में पूरे शुरे। हाँ हूँ आ तो क्यों बस हूँ क्या करूँ, मजबूरी है हूँ फत्ते पे डांडे हैं। अच्छा फोन मरे ना हूँ क्या करूँ, बोली तो नहीं आती वो आप आवे थी बिल्कुल क्या दर कहीं कॉल कर नंबर ठीक है। अस्सलाम वालेकुम टैफ क्या किथे हैं भाई तनख्वाह पुचावे दलील थी मैं मर्दा मनी शो शुगो कशाना के दे मंजारा है क्या था पे माफी मुश्किल के मैं को के दी मुश्किल है पता क्या था यहाँ हाँ गुरुफा में अच्छा अच्छा अद्धा ब्याह के दे को झंड यार भी कहानी मानी मार छोड़ी كلار كويس طيب طيب مية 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 كويس طيب هذا والله والله كيف شغل كويس مية ايوه مية ايوه ايوه مجد ها لا لا خلي خلي كم مرة فلوس ما في مشكلة هذا كان ايش فلا هذا تنخواة للتنوي ما يقول بقول عربي انا ما في معلومة هذا كم معلوم هذا اتنا معلوم هذا معلوم لا ما في معلومة هذا عربي ما في معلومة هذا قر هذا نوم هذا كله ايش فلا انا ما في خسارة قرقرانة تحبا هذا شوف هذا باكستان هنا روح ما في معلومة هذا باكستان هذا تنخواة هذا سوا هذا بس 105 ريال. طيب هذا شغل هنا ما في انا خسارة كله خسارة क्या माफी खसारा انا خسارة انا نوم شيء بلا ما في فايدة انا هذا طيب بسم الله الرحمن الرحيم قولوا هذا جيب هذا شو بقى الشارب قولوا خلاص ايوه باقي هذا ايوه ठीक है होना ठीक है لا والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء كويس الله ما شاء الله ما شاء الله طيب هنا روح شوفها كل ايوه كويس هذا شغل مية ايوه 100 لا انا ما في خسارة انا خلاص باقي ايوه كله هذا شهر خلاص ठीक ما في باقي مشكلة هنا. ما في مشكلة ايوه सर्दी भा लगी धुंधलन पैसे में लगा नसा खुश पाकिस्तान ला खुश कौन उठे फिर ना शाम दा उबार ले तू पे डा बारा एक बजे थी सवेरे में सुते पर एक बजे उठ नहीं मर जा बकरियां नु डा बारा शाम दा तिबन चा सटे सो फिर जन पीछे एक 12 बजे वे सुबह सुबह खैर अब कौन मर्द सर्द टीवी है टीवी चले हुकूमत चले सुते जो अल्लाह खैर करे देख मैं राब्ता शाब्ता करूं पाकिस्तान भी हाल अभी लग क्या है सूरत है अच्छा ठीक है शुक्र है मत्थे लगे प्लान कौन है वैसे बाहर मर्दा देखो सऊदी अच्छा है इको क्या है फिजर से अस्सलाम वालेकुम हैं अयवा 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 ठीक पता नहीं क्या जानता है कितना दिन सुते में रतो के पता बकरियां में रहते क्या है गाय कौन से रतो के अच्छा अल्लाह मालिक दे दो तो कितनी बार आराम खागा सुजदे दो पुलिस नहीं सकते अल्लाह मालिक दे दो बकरियां अच्छा ना मंगला चाहूं जा टाइम पता चौका दिया है 5 तेज हाँ पता फिजर वाला 5 पता शाम वाला ना हाँ ये तो शाम पे थी है
अच्छा देखो बकरियां बच्चा पर जिंदन मोया तो बनने तो वञा पिया अच्छा उते न बकरियां चौथी जो हमारे कुत्ते को कैसा पता था देखो आड़े आड़े हाँ दे दे एक बच्ची घड़ी है बियान दे दाऊं दे निकल ना गया है एक बच्चा घात सटा जरा है ये मोई खड़े अरे मार हाँ दादा कितना कराना बता ये जाने अरे मोहम्मद ताल ताल मोहम्मद ताल ताल هلا كيف حالك؟ كويس طيب مية مية ايوه ايوه هذا كله ايوه خلي خلاص أكل هذا خلاص هذا أيوة. غنم كويس أيوة. مية مية ايوه مية مية كويس ايوه هذا شهر خلاص ايوه هذا جيب ايوه ما شاء الله ما شاء الله ايوه ايوه ما شاء الله سلام خلاص ايوه ايوه ايوه